अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टेड व्यूअर्स। हम सर्दियों के मौसम में बार-बार बीमार क्यों होते हैं? बार-बार फ्लू का या कोल्ड का शिकार क्यों होते हैं? और बार-बार गला ख़राब, खाँसी के अटैक क्यों आते हैं? ये है हमारा आज का डिस्कशन का टॉपिक और मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद रमज़ान अंसारी, असिस्टेंट प्रोफ़ेसर ऑफ पीडियाट्रिक्स एंड फैमिली मेडिकल स्पेशलिस्ट। सर्दियों के मौसम में जरासीम को वो एनवायरनमेंट मिलती है जो उनकी अफ़ज़ाइश नस्ल के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। वो एनवायरनमेंट मिलती है जो कि उनको रिक्वायर्ड होती है, जिसमें क्लोज्ड एनवायरनमेंट, ऐसा रूम जिसमें वेंटिलेशन नहीं होती। वेंटिलेशन हम इस चीज़ को कहते हैं कि कमरे के अंदर हवा का दाखिला और हवा का इखराज कितना ज़्यादा है। क्योंकि गर्मियों के मौसम में हवा का, एक कमरे की खिड़कियाँ खुली होती हैं, दरवाज़े खुले होते हैं, तो हवा का जो गुज़र है कमरे में वो बहुत ज़्यादा होता है। व्हेयरएज़ सर्दियों के मौसम में दरवाज़े बंद, खिड़कियाँ बंद हो जाती हैं और हवा का जो गुज़र है कमरे के अंदर वो कम हो जाता है। फिर अंदर हीटिंग सोर्स बना लिया जाता है, अंदर अंदर हीटर चला लिया जाता है। और मॉइस्चर अंदर जो है वो जमा होना शुरू हो जाता है और हम क्योंकि एक दूसरे के साथ मिलजुल कर बैठे होते हैं तो बड़ी आसानी से इस क्लोज कमरे के अंदर एक इंसान से दूसरे इंसान को वायरस जो है वो मुंतकिल होता है और इस इंसान में भी ग्रो करता है वायरस और फिर उससे तीसरे इंसान को इस तरह से बीमारी एक दफ़ा घर में दाखिल होती है तो फिर निकलने का नाम नहीं लेती। वायरस एक दफ़ा दाखिल होता है तो एक इंसान से दूसरे, दूसरे से तीसरे बच्चे को, तीसरे से चौथे बच्चे को और सारे घर वालों को मुतासर करके आपका तकरीबन महीना डेढ़ जो है वो बिल्कुल ज़ाया कर देता है। उसमें बच्चों का वज़न कम हो जाता है, बड़ों का जो है वो वर्क जो टाइम है वो लॉस होता है, बच्चों की स्कूलिंग मुतासर होती है, ख़वातीन का घर का जो है वो काम-काज मुतासर होता है, बहुत सारी चीज़ें मुतासर होती हैं, ऑब्वियसली हमारा डेली रूटीन मुतासर होती है। फिर दूसरे नंबर पे कुछ वायरसेस ऐसे हैं जिनको सर्दी का मौसम या ख़ज़ां का मौसम बहुत ज़्यादा पसंद है। उसमें रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरस है, आरएसवी है, इन्फ्लुएंज़ा वायरस है, उसके अंदर एडिनो वायरस है, उसके अंदर स्ट्रेप्टोकोकाई हैं। स्ट्रेप्टोकोकस एक वो जरसूमा है जो कि गला ख़राब तो करता ही करता है, निमोनिया भी करता है, लेकिन इसके अलावा अगर इसको ट्रीट ना किया जाए टाइमली तो ये दिल, गुर्दों और जॉइंट्स के ऊपर बहुत ज़्यादा शदीद असर करता है और दिल को फ़ेल करता है, गुर्दों को फ़ेल करता है, जॉइंट्स में स्वेलिंग पैदा करता है और बहुत सारे मसाइल पैदा करता है इंसान के लिए। तो ये सारे जरासीम जो हैं, ये भी सर्दियों के मौसम में ही ज़्यादा फैलते हैं। फिर खसरे का मर्ज़, मीज़ल्स, मम्प्स का यानी कानपेड़ों का मर्ज़, चिकन पॉक्स का मर्ज़, ये भी सारे सर्दियों के मौसम में ज़्यादा फैलते हैं क्योंकि हमारे कमरों की वेंटिलेशन अच्छी नहीं होती। फिर इसके ऊपर एक और मसला जो आता है वो ये आता है कि सर्द मौसम में ठंडी हवा इटसेल्फ हमारे नाक के अंदरूनी जिल्द को और गले के अंदरूनी जिल्द को खराश पैदा करती है और इस खराश के ऊपर जरासीम आसानी से बैठ के जो है वो बीमारी पैदा कर सकते हैं। फिर तीसरे नंबर पे जब ख़ज़ां का मौसम होता है उस दौरान भी और जब बहार का मौसम आता है उस दौरान भी पोलन्स और जो पार्टिकल्स होते हैं एयर में, एलर्जिक पार्टिकल्स एयर में जो सस्पेंडेड होते हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा जो सस्पेंड हुए होते हैं एयर में, ये नेज़ल एलर्जी, थ्रोट की एलर्जी का बाइस बनते हैं और इसकी वजह से भी गला खराब, खांसी का मसाइल ज़्यादा होते हैं। फिर इनडोर मोल्ड्स, अंदर हमारे घरों के अंदर जो मोल्ड है वो भी सर्दियों के मौसम में ज़्यादा ग्रो करती है। इसको ठंडा मौसम रिक्वायर होता है ग्रोथ के लिए। वार्म और डैम्प कहते हैं एनवायरनमेंट, बेसिकली वार्म एंड डैम्प एनवायरनमेंट। डैम्प यानी जिसमें मॉइस्चर हो बहुत ज़्यादा, और वार्म एनवायरनमेंट जो कि हम आर्टिफिशियल सोर्स से बनाते हैं, हीटिंग से जो है वो हम वार्म एनवायरनमेंट बनाते हैं। अगरचे मौसम नेचुरली जो होता है वो ठंडा होता है, लेकिन इस तरह का आर्टिफिशियली जो वार्म एनवायरनमेंट बनाई होती है वो वार्म एनवायरनमेंट बहुत अच्छी साबित होती है इन जरासीम और इस मोल्ड की ग्रोथ के लिए। फिर ये भी देखा गया है कि समटाइम्स कॉकरोचेस की या बेड बग्स की कुछ ऐसी किस्में होती हैं जो कि सर्दियों में ज़्यादा जो है वो बढ़ के सामने आती हैं, ज़्यादा उनकी मिकदार बढ़ जाती है, वेयरएज़ गर्मियों में शायद वो इतना ज़्यादा मुतासर नहीं कर रहे होते। तो ये जो कॉकरोच की जो ड्रॉपिंग्स होती हैं, कॉकरोच की जो जिल्द होती है या उसका स्केलेटन जो कि डेड कॉकरोचेस का होता है, वो भी बहुत ज़्यादा एलर्जी का बायस बनता है। फिर क्या किया जाए ऐसा कि आप सर्दियों के मौसम में बच सकें इन सारी चीज़ों से? नंबर 1, आप जो हीटिंग सोर्स इस्तेमाल कर रहे हैं वो एक बिल्कुल मॉडरेट हीटिंग सोर्स होना चाहिए। उसमें लकड़ी नहीं जलानी चाहिए, उसमें कोयला नहीं जलाना चाहिए, उसमें तेल नहीं जलाना चाहिए, उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं जलानी चाहिए जिसके साथ फ्यूम्स पैदा हों, जिसके साथ जो है वो कार्बन पैदा हो। ये कार्बन सूट जो होगा ये आपके जाके फेफड़ों में सेटल होगा, गले में, नाक में सेटल होगा और ये जरासीम के लिए एनवायरनमेंट पैदा करेगा उस जगह को सोजिश का शिकार करके, और जरासीम इसके ऊपर फ़ौरन बैठेंगे और फ़ौरन बीमारी पैदा करेंगे।
پھر آپ کھانا ایسا کھائیں جو کہ اوور ایٹنگ سے پرہیز کریں. اوور ایٹنگ سردیوں میں ہم وی ٹینڈ ٹو اوور ایٹ، ہم زیادہ کھانا پسند کرتے ہیں، میٹھی میٹھی چیزیں زیادہ کھانی پسند کرتے ہیں. پھر ڈرائی فروٹس کا استعمال جو ہے وہ بڑے آڈ ٹائمز پہ کرتے ہیں. ڈرائی فروٹس رات کے وقت استعمال کرتے ہیں اور اسی طرح ڈرائی فروٹ گلے میں اور دانتوں میں پھنسے ہوتے ہیں اور اسی طرح سو جاتے ہیں. یا رات کے وقت گاجر کا حلوہ ہے، ایسی چیزیں فرائی حالت میں اور اس کے اوپر پھر بے تحاشا مقدار میں چینی اور مٹھاس ڈلی ہوئی اور اس کو استعمال کرتے ہیں، یہ بھی ایک رسک فیکٹر ہے. پھر آپ یہ کرتے ہیں کہ کیونکہ سردی کا موسم ہوتا ہے تو سردی کے موسم میں مچھلی کا استعمال بڑا عام ہو جاتا ہے. فرائیڈ فش جو ہے وہ بڑا مسائل پیدا کرتی ہے. فرائیڈ فش کا اس کا جو لاؤزی آئل ہے وہ گلے میں لگا رہ جاتا ہے، وہ گلا خراب کا باعث بنتا ہے. اکثر آپ لوگوں نے ایکسپیرینس کیا ہوگا مچھلی کھانے کے بعد اکثر لوگوں کا گلا خراب ہوتا ہے. پھر ایسے موسم میں ٹھنڈے چیزیں اگر آپ نے کھا لی ہے تو اس سے زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کا گلا مزید خراب ہوگا. اگر آپ نے گھی والی کوئی چیز کھائی ہوئی اور اوپر سے کوئی ٹھنڈی جو ہے وہ سویٹ کھا لی ہے تو اس سے زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کا گلا پکڑا جائے گا اور آپ کو یہ نقصان ہوگا. اس میں سردیوں کے موسم میں بیسک وجہ تو وہ وائرس اور بیکٹیریا ہی نہیں ہے، لیکن ان وائرس اور بیکٹیریا کو آپ انوائرمنٹ پرووائڈ کر رہے ہیں. آپ خواہ مخواہ ایسا گلا اور ایسا نوز پرووائڈ کر رہے ہیں جس میں وہ بڑھ سکے، بڑی آرام سے آپ کو بیماری دے سکے. پھر کرنا کیا چاہیے؟ سوپس کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے. کھانے سے کافی دیر، سونے سے کافی دیر پہلے آپ کا کھانا فنش ہو جانا چاہیے اور اس کے بعد آپ نے گرین ٹی پی ہو یا آپ نے جنجر ٹی پی ہو، اس کے بعد آپ نے ایسی چیز ایسا قہوہ پینا ہے. بیسکلی چائے کا میں پروموٹ نہیں کر رہا، میں دیسی قہوے کی بات کر رہا ہوں. چائے آپ نے قہوہ آپ نے ایسا پینا ہے جس سے آپ کے گلے کو سودنگ ہو اور آپ کو امیونٹی ملے. اس میں آپ ادرک بھی ڈال سکتے ہیں، اس میں آپ سونف بھی ڈال سکتے ہیں، الائچی بھی ڈال سکتے ہیں، آپ اس کے اندر باد خطائی بھی ڈال سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ کی امیونٹی کو اوپر لے کے آتی ہیں. پھر جو آپ مچھلی کا استعمال کریں تو مچھلی کو آپ گرل کر کے استعمال کریں. گرل یہ ہوتا ہے کہ آپ ایلومینیم فوائل میں بند کر کے اس کو الیکٹرک ہیٹر کے اندر، الیکٹرک اوون کے اندر آپ اس کو پکائیں، نہ کہ آپ اس کو مائکرو ویو کریں. مائکرو ویو نہیں کیا جا سکتا. آپ اگر اس کو ڈیپ فرائی کریں گے تو پھر اس کے ساتھ گلا خراب ہونے کے امکانات زیادہ ہو جائیں گے. جنجر کی چائے پینا یا گرم مشروبات کا استعمال کرنا، اس میں سادہ مشروبات اور بغیر چینی والے مشروبات جو ہیں وہ زیادہ اہم ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ شاید چینی ڈال کے ہی جو ہے وہ فائدہ ہوگا، چینی ڈال کے ہی جو ہے اس کا ذائقہ بنے گا، مزہ آئے گا. جو عربین قہوہ ہے، قہوہ کہتے ہیں اسے کیونکہ وہاں پہ کافی اسی طرح سے پڑی جاتی ہے، اس کے اندر ہوتی ہے جی سنڈ، یعنی ڈرائیڈ جنجر ہوتا ہے. اس کے اندر ہوتی ہے الائچی، اس کے اندر ہوتی ہے کالی مرچ اور پسی ہوئی الائچی اور کالی مرچ بھی پسی ہوئی، اور اس کے اندر وائٹ ٹرمیرک سفید ہلدی ہوتی ہے اس کے اندر، اور اسی طرح کی اور یعنی زعفران ہوتا ہے اور چیزیں ہوتی ہیں. یہ بہترین کمبینیشن ہے ایک آپ کی امیونٹی کو بوسٹ کرنے کے لیے، آپ کی قوت مدافعت کو بڑھانے کے لیے اور گلے کو کلیئر کرنے کے لیے. لیکن اس کے بعد بھی اوپر سے آپ نے لازماً پانی ضرور پینا ہے. جو بھی چیز آپ کے گلے میں لگی رہ جائے گی وہ بیماری پیدا کرے گی، اس لیے آپ نے اوپر سے پانی ضرور پینا ہے، اپنے گلے کو کلیئر ضرور کرنا ہے. اور گرم پانی کا استعمال نہ صرف آپ کے گلے کے لیے اچھا ہے، آپ کے پھیپھڑوں کے لیے اچھا ہے، بلکہ آپ کے معدے کے لیے اس سے بھی زیادہ اچھا ہے. معدے کی سرکولیشن بہتر ہوگی، معدے کی تیزابیت سے جان آپ کی چھوٹے گی، معدے کے امراض سے آپ کی جان چھوٹے گی. تو گرم پانی کا سردیوں میں استعمال زیادہ کریں، قہوے کا استعمال زیادہ کریں اور سوپ کا استعمال، یخنی کا استعمال زیادہ کریں. اس سے آپ کی قوت مدافعت بہتر ہوگی. یہ تھی بس میری آج کی گزارشات. امید ہے آپ لوگوں کو اس سے فائدہ ہوگا اور آپ میری ویڈیو کو لائک کریں گے اور چینل کو سبسکرائب کریں گے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.